अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अलीना फारूक शेख। सबसे पहले हम बात करने वाले हैं 9 मई पाकिस्तान की तारीख़ में एक बड़ा अहम मरहला और वाक़या, जिसके बाद हमने देखा कि पॉलिटिक्स की सूरत हाल ही बदल गई। अब इससे मुतल्लिक जैसे जैसे टाइम गुजर रहा है बहुत से इंकशाफात हो रहे हैं। न सिर्फ ये बल्कि 9 मई से पहले क्या मुहर्रकात थे, क्या होता रहा। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में बड़े करीबी समझे जाने वाले जो उनके रहनुमा हैं वो मंजर आम पर आ रहे हैं और इससे मुतल्लिक बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं, बड़े बड़े इंकशाफात कर रहे हैं। कल रात कामरान शाहिद साहब से गुफ्तगू करते हुए पीटीआई और चेयरमैन तहरीक इंसाफ के बड़े करीब समझे जाने वाले, सियालकोट से ताल्लुक़ है उनका, उस्मान डार साहब, जो कि तकरीबन महीना डेढ़ हो गया है, पता नहीं था उनका वो कहाँ है। कल गए कामरान शाहिद साहब के घर और उन्होंने मेहमान नवाजी और कामरान शाहिद साहब ने उनकी जो मेज़बानी की उसका हक़ ऐसा अदा किया कि 9 मई के जो सारे मामलात थे उससे पहले क्या होता रहा, उसके बाद क्या होता रहा, चेयरमैन तहरीक इंसाफ क्या सोच रहे थे और पीटीआई में क्या चल रहा था, सब कुछ बता दिया। और इसके बाद उस्मान डार साहब ने ये भी ऐलान किया कि वो न सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ें बल्कि सियासत को भी छोड़ें। अब काफ़ी अरसे पहले 9 मई का वाक़या जब हुआ तो उसके कुछ अरसे बाद पीटीआई के बड़े सीनियर रहनुमा महमूद मौलवी साहब, उन्होंने भी इसी तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ने का ऐलान किया था। बट वो भी कल रात नदीम मलिक साहब के शो में आए और उन्होंने भी 9 मई के वाक़े से मुतल्लिक एक इंकशाफ किया, बहुत बड़ा इल्ज़ाम लगाया। वो क्या कहते हैं वो भी सुन लें। कह रहे हैं वाने सदर में मीटिंग्स हुई और वहाँ पर प्लान होता रहा कि 9 मई को किस तरह से जीएचक्यू के अंदर जाना है और हमला करना है। गो के अब से कुछ देर पहले एक्स के ऊपर, फॉर्मली ट्विटर, उसके ऊपर महमूद साहब ने इस बयान की तरदीद की है। उन्होंने कहा ऐसा मैंने कुछ नहीं कहा, सियाको सबाक से हटकर पेश किया जा रहा है, लेकिन हमने आपके लिए ये पूरी की पूरी गुफ्तगू चला दी। अब ना सिर्फ ऐवान सदर से इसका ताना बाना जोड़ा जा रहा है बल्कि उस्मान डार साहब, चेयरमैन तहरीक इंसाफ की गिरफ्तारी से मुतल्लिक, जीएचक्यू पर हमला, हसास तनसीबात पर हमला और इसके पीछे क्या थॉट प्रोसेस था, वो सारा का सारा कुछ बताते हैं। अहम बात यह है कि अब ये जो इंकशाफात सामने आ रहे हैं इनके ऊपर कैसे तहकीकात होनी चाहिए, दूध का दूध पानी का पानी कैसे हो, अपने तजियाकारों के सामने हमने यही सवाल रखा है। हमें ज्वाइन करें मज़हर अब्बास साहब, बेनज़ीर शाह साहिबा, इरशाद भट्टी साहब और हफीज़ुल्लाह न्याई साहब भी हमारे साथ मौजूद है। बेनज़ीर, सबसे पहले आपकी राय जानना चाहूँगी। बहुत मुख्तलिफ पहलू हैं दोनों का, अलग अलग इंटरव्यू, अगर इनको आप देखती हैं तो क्या जहन में ख्यालात आते हैं? ख़ास तौर पे ये जो उस्मान डार साहब ये कहते हैं, इससे शुरू करते हैं कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ गिरफ्तारी जब उनको नज़र आ रहा था कि होने वाली है या कोशिशें हुई 2-4 दफ़ा, तो उसमें किस तरह से कारकुनान के लिए उन्होंने जहन साजी की, किस तरह से कारकुनान को इस्तेमाल करते थे। कितना आपको लगता है कि ये सही बयान है उस्मान डार साहब का और इसको हकीकत के करीब समझना चाहिए? अलीना, मुझे नहीं पता कि मैं ऐसे बयानात के बारे में क्या कहूँ जो हमें सबको नज़र आ रहा है कि या तो दबाव की वजह से सामने आए हैं या कोई ज़बरदस्ती हुई या किसी स्क्रिप्ट की वजह से सामने आ रहे हैं। मैंने उस्मान डार साहब का इंटरव्यू रात को नहीं, आज सुबह देखा और जब मैं देख रही थी तो अलीना मुझे ऐसा लग रहा था कि जैसे मैं कोई ईद का शो देख रही हूँ। जैसे हमारे होते हैं ना सियासतदानों के साथ अक्सर गपशप हो रही है, हंसी मजाक हो रहा है, आपने सियासत में आप क्यों आए, आपके घर वालों पे क्या असर पड़ा, इस किस्म की बातें हो रही थी। ऐसा लग ही नहीं रहा था कि जिस शख्स का इंटरव्यू हो रहा है वो पिछले 20 दिन से या 1 महीने से गायब थे, लापता थे, किसी को नहीं पता था कि वो किधर हैं। इतने लूप होल्स थे। उस्मान डार साहब ने जो कहानी बैठ के उस इंटरव्यू में सुनाई, जो मुझे, आपको, हम सबको शायद नज़र आ रहा था, लेकिन जो इंटरव्यू कर रहे थे शायद उनको नज़र नहीं आ रहा था कि वो क्या बात कर रहे हैं। अब मैं आपको इसकी मिसाल देती हूँ। उस्मान डार साहब कहते हैं कि मैं पिछले 20 दिन मैं चला गया, खुद ही चला गया सोचने के लिए कि मैं क्या, मेरा लाए अमल होना चाहिए, मुझे क्या करना चाहिए, क्या मुझे इस पार्टी पॉलिसी के साथ रहना चाहिए, नहीं रहना चाहिए।
20 दिन आप गायब हो गए, आपने घर में किसी को नहीं बताया, ना आपकी बीवी को पता था, ना आपकी वालदा को पता था। वो अदालतों में फिरते रहे, अपील करते रहे कि उस्मान डार को बाजियाब किया जाए, लेकिन आप कहते हैं कि मैं तो खुद ही चला गया, मैं खुद ही सोचने के लिए चला गया। बल्कि अभी भी अलीना, अगर आप उस्मान डार के ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट पे जाएं तो उसकी जो पिन ट्वीट है वो क्या है, वो उनकी वालदा की वीडियो है जिसमें वो अपील कर रही है चीफ जस्टिस से कि मेरे बेटे को ढूंढे, मुझे नहीं पता कि वो किधर है। दूसरी बात जो उस्मान डार साहब इस इंटरव्यू में करते हैं, वो कहते हैं कि 2 ग्रुप्स थे पीटीआई में, एक तसादम चाहते थे और एक जो थे वो मफाहमत और फौज के साथ बेहतर ताल्लुकात चाहते थे, और मैं दूसरे ग्रुप में था, मैं चाहता था एस्टैब्लिशमेंट के साथ बेहतर ताल्लुकात हों। अब उस्मान डार साहब, और फिर उन्होंने इमरान खान साहब पे भी बड़ी तनकीद की। अब उस्मान डार साहब इमरान खान साहब के बारे में क्या राय रखते थे 2 दिन पहले गायब होने से, वो आप उनके ट्विटर अकाउंट पे जाएं, वहाँ पे सारी सोशल मीडिया पे उनके ट्वीट्स मौजूद हैं। वो 9 मई वाले दिन क्या बयानात दे रहे थे वो भी उनके सोशल मीडिया पे अभी तक मौजूद है। और सबसे हैरानी की बात है लीना कि 40 मिनट के इंटरव्यू जो कर रहे थे, उन्होंने एक बार भी उस्मान डार से नहीं पूछा उस वाक़ये के बारे में जो हम सब ने सोशल मीडिया पे देखा, जो उनकी वालदा के साथ हुआ, जो पंजाब पुलिस ने उनकी वालदा के साथ किया। या इस इंटरव्यू में एक बार भी ये नहीं पूछा कि आप 1 महीने के लिए गायब हो गए और आपने किसी को घर में बताया ही नहीं, आपने किसी से राब्ता नहीं किया, वो घबरा के अदालतों में फिर रहे थे, उनको पता ही नहीं था कि आप किधर हैं। तो देखिए लीना, हम लोग अक्सर, वैसे मैं देख रही थी कि मजाक बन गया है ना कि सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया, लोग हंसते हैं। हमें नहीं पता, मुझे, आपको, इस पैनल पे किसी को नहीं पता कि उनके घर वालों पे या उन पे इस वक्त क्या गुजर रही होगी। देखिए, मैं सिर्फ ये बात कहूंगी कि उस्मान डार की सियासत पे आप तनकीद करें, आपको इख्तिलाफ है, बिल्कुल होना चाहिए। इमरान रियाज पे तनकीद करें, परवेज़ इलाही पे तनकीद करें, लेकिन अपनी इंसानियत ना भूलें। ये जो सियासतदान है हमारे, और मुझे बड़ी हैरानी होती है और अफसोस भी होता है कि ये सीजन्ड हमारे सियासतदान हैं, इनके साथ क्या क्या नहीं हुआ, लेकिन आज ये खामोश हैं। कोई नहीं पूछ रहा कि शेख रशीद किधर है, कोई नहीं पूछ रहा कि उस्मान डार 20 दिन किधर थे, कोई नहीं कह रहा कि जो परवेज़ इलाही के साथ हो रहा है, एक 70 साल के आदमी के साथ हो रहा है, वो गलत हो रहा है। तो मेरी, देखिए, मैं एक आखिरी चीज़ है लीना, आई एम सॉरी मैंने बहुत टाइम ले लिया है। देखिए, 9 मई के बारे में मेरी जो राय है वो ये है कि मुझे लगता है कि कोई ना कोई प्री प्लानिंग ज़रूर हुई है कहीं ना कहीं पीटीआई में। जिस किस्म के बयानात 9 मई से पहले आ रहे थे, 9 मई वाले दिन जो वाक़यात हुए, ऐसा लग रहा था कि बिल्डअप हो रहा था कि इस किस्म के हालात बने। लेकिन मेरी राय, मेरी सोच, मैं अदालत तो नहीं लेके जा सकती ना, मैं अदालत क्या लेके जा सकती हूँ? सबूत। तो सबूत जाके रखें, बजाय इसके कि इन लोगों को ज़बरदस्ती लाके इनसे इंटरव्यू करवाएं और प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करवाएं। इरशाद भट्टी साहब, क्या राय है आपकी? मैडम शेख, पहली बात तो ये है कि मैं अपने दोस्त, अपने भाई कामरान शाहिद को ये कहना चाहता हूँ कि हम वाकई अहद कामरान शाहिद के दौर में जी रहे हैं। मेरे भाई, जिसके पीछे, जिसको अदालतें ढूंढ रही थीं, जिसको बची खुची पीटीआई ढूंढ रही थी, जिसको घर वाले ढूंढ रहे थे, जिसको दोस्त यार ढूंढ रहे थे, वो उस हवेली से बरामद हुए मेरे भाई, जिस हवेली में आपने मुझे तो सिर्फ चिकन कढ़ाइयाँ खिलाईं और ये चिकन मंचूरियन जो आइटम थी ये आपने छुपा के रखी। तो मुबारक मेरे भाई। और ये भी बताता चलूँ कि मैडम शेख, अभी और बड़े इंटरव्यूज़ बाकी हैं, अभी और प्रेस कॉन्फ्रेंसेस बाकी। मुबारक दे रहे हैं आप। अब दोस्त, लव द स्पिरिट भट्टी साहब, लव द स्पिरिट। जी, आप बात शुरू। थैंक यू मैडम शेख। अभी 2 सवाल हैं मैडम शेख। एक सवाल तो ये है कि ये सब जो पार्टी में आज प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रहे हैं, इंटरव्यूज़ दे रहे हैं, ये सब जो पार्टी में थे और ये 14 महीने रहे और उसके बाद 9 मई हुआ, तो ये उस वक़्त ईमान की आखिरी सतह पर क्यों थे? यानी दिल से बुरा कह रहे थे, और क्यों खड़े होके, या उस वक़्त पार्टी से अलहदा क्यों नहीं हुए, या उस वक़्त क्यों नहीं बोले, या उस वक़्त ना बोलते एक ट्वीट ही कर देते कि जो कुछ हो रहा है हम इसके नहीं हैं, जो कुछ नहीं हो रहा उसके हमारा उसमें कोई किरदार नहीं है।
کیا اس ملک میں میڈم شیخ جو کچھ بے نظیر صاحبہ نے کہا میں اس سے 100% ایگری کرتا ہوں. کسی 25 دن پہلے کسی کو اٹھا لینا, پھر اس کے بعد کوئی وہ ملنا نہ, 2 دن پہلے سندھ ہائی کورٹ کا یہ کہنا کہ پولیس کے خلاف گمشدگی کا مقدمہ درج کراؤ, پھر شیخ رشید, پھر صداقت علی عباسی, پھر ہمارے عمران ریاض, پھر اس کے بعد آگے لمبی لسٹ. لیکن مجھے بتائیں میڈم شیخ کہ کیا یہ جھگڑا کیا تھا؟ جو کچھ عثمان ڈار نے کہا کیا وہ غلط کہا جس انداز میں, وہ میں اس پہ ساتھ ہوں بے نظیر صاحبہ کے, لیکن کیا غلط کہا کہ ایک جھگڑا صرف تقرری کا تھا, ایک تقرری کا جھگڑا تھا. لانگ مارچ کیسے ہوا اور باقی سارا کچھ کیسے ہوا؟ کیا میر جعفر میر صادق, میں نے وہ ایک محفل میں میٹنگ میں پرسوں ترسوں گیا تو ان کو میں نے بات ہوئی تو ایسے میں نے ان کو کہا کہ آپ 9 مئی کے مجرموں کو تو نہ چھوڑیں, لیکن یہ گھر میں جو بدتمیزی, یہ جو گھر میں جو پولیس کرتی ہے یا جو ہوتا ہے خواتین سے, ماں باپ سے, یہ سارا یہ, تو انہوں نے بڑی محبت سے آگے مجھے کہا کہ بھائی جان ہمارا کیا قصور تھا, ہم تحریک انصاف کو لانے والے تھے, اگر یہی قصور مان لیا جائے کہ ہم بھجوانے والے ہیں تو ہم غدار ہو گئے ہیں, ہم میر جعفر میر صادق ہو گئے ہیں, ہم سازشی ہو گئے ہیں. ہمارا کیا قصور تھا؟ جب ہمارے گھروں میں کیوں گھسے؟ اور چھوڑیے اس کا بھی, ہمارے شہیدوں کا کیا قصور تھا؟ آپ نے ان کو جوتے مارے, تھوکیں پھینکی, آپ نے ان کو مجسمے گرائے, اس میں یہ ہمارا قصور تھا, یہ ہمیں آپ نے اس کا صلہ دیا. تو میڈم شیخ پہلا سوال یہ ہے کہ یہ پرابلم یہ ہے کہ ہم لانے والے پہ تھے, ہم آپ کو لائے, اگر بھجوا دیا آج تو پھر کیوں غصہ ہو رہے؟ پرابلم یہ ہے میڈم شیخ یہ تو اس طرح سارے آئے سارے گئے. نہیں, میں بس پوچھنا چاہ رہی ہوں, آپ کی جو ملاقات ہوئی, جو میٹنگ ہوئی, انہوں نے پھر آگے سے کیا کہا؟ سب اپنا موقف رکھنے کا حق رکھتے ہیں. نہیں, میرا یہ سوال نہیں تھا, یہ آپ کا اگلی مرتبہ آپ کو ساتھ لے کے چلوں گا تو میں انشاءاللہ یہ سوال بھی کر لوں گا. اچھا, مجھے اعتماد ہے پورا آپ کے اوپر, اگر یہ سب آپ زیادہ اچھے سوال کریں گے, یہ گرفتار ہوئے اور زیادہ کھلے ماحول میں. اچھا, یہ جو اگر یہ ملوث تھے, اگر یہ انوالو تھے, اگر ان کو گرفتار کیا گیا تھا تو پھر ایک پریس کانفرنس پہ ان کو چھٹی, ایک انٹرویو پہ ان کو چھٹی کیوں؟ ان ہزاروں لوگوں کا جن کا فیس کوئی نہیں ہے, جن کے نام کے ساتھ رہنما نہیں ہم لکھتے, جو سیاستدان نہیں ہیں, جن کی مائیں باپ رل گئے ہیں, وہ جو ان کے کہنے پہ سارا کچھ جنہوں نے کیا, ان کا کیا قصور ہے؟ یہ بھی سوال ہے. یعنی وہ جو بھگت رہے ہیں, جو اندر ہیں, جن کا کوئی رابطہ نہیں ہے. ہمارے ساتھ حفیظ اللہ نیازی بیٹھے ہوئے ہیں, یہ حفیظ اللہ نیازی صاحب کا, ہمارا تو اتنا ہی ہے کہ ان کے باپ کو ملنے دیا جائے, وکیل کو ملنے دیا جائے. تو کیوں ایسے قصور جتنا بڑا اس کو اتنی بڑی سزا دو. میں تو اس کے حق میں ہوں, جس نے جتنا بڑا قصور کیا اس کو اتنی بڑی سزا دو. یہ کیا کرنے نکلے تھے میڈم شیخ؟ ہم پاکستان تحریک انصاف ملک کی سب سے بڑی جماعت, یعنی اب ہم کیا کریں میڈم شیخ, کس کو کیا یہ معذرت کے ساتھ میں معذرت کے ساتھ سر سزا دو, لیکن جج جیوری ایگزیکیوشنر خود نہ بنو نا, پھر ان کو قانون کے سامنے آنے دو, مقدمے پراپر اوپن کورٹ میں جس طرح چلتے ہیں چلانے دو, چارج کرو, پھر دیکھیں گے ہم لوگ جس کا بنتا ہے جو اس طرح ہو. لیکن بھٹی صاحب مجھے یہ بتائیں, محمود مولوی صاحب بھی, عثمان ڈار صاحب کی آپ نے بات کر دی, محمود مولوی صاحب بھی بات کر رہے ہیں, لیکن میرا سر محمود مولوی صاحب بھی بات کر رہے ہیں, آپ اسی پر اتفاق کرتے ہیں؟ محمود مولوی صاحب کو میں پتہ نہیں, یہ محمود مولوی صاحب پتہ نہیں کون ہیں یا کہاں کے ہیں یا کیا ہیں, مجھے تو, اور آج یہ اچانک ان کو چھوڑ کے جا کے, تو آج ان کو خیال کیسے؟ چھوڑیے اس بات کو. بات یہ ہے چھوڑے نہیں نا, یہی تو ہمیں بتائیں نا بھٹی صاحب, یہی تو بتانے والی بات ہے. اگر آپ سمجھتے ہیں, اگر آپ کی رائے میں کہ بڑا معیوب ہے یہ سب کچھ جو ہو رہا ہے, تو کھل کے کہیں. کیا معیوب ہے؟ نہیں, آپ اس طرح کہہ رہے ہیں نا, کون کہاں سے آیا, کس طرح غائب تھے, سیر کرنے گئے تھے شمالی علاقہ جات, آئے اور چکن چاؤمن کھانے کامران شاہد صاحب کے پاس بیٹھ گئے, محمود مولوی صاحب پتہ نہیں کون. تو اگر آپ کو یہ سب عجیب لگ رہا ہے تو پھر کھل کے ہمیں بتائیں نا. تو میڈم شیخ اب کچھ رہ گیا باقی؟ اب آپ کس چیز کی بات کرتی ہیں؟ جو کچھ طریقے 9 مئی کے بعد کچھ اب کوئی رہ گیا ہے, کوئی چیز کہ جس کا کوئی پردہ رہ گیا ہے کہ کون کہاں گیا تھا, کون کس کے ساتھ گیا تھا, اور کون کیوں گیا ہے, اور کون کس وجہ سے گیا ہے, اور کون کیوں کہہ رہا ہے؟
یہ اب اس کے لیے تیار رہیں نا. جب آپ کہیں گے لے کے رہیں گے آزادی تیرا باپ بھی دے گا آزادی, تو اس کے لیے تیار رہیں. پھر آزادی کے لیے انقلاب لانا دو ہی صورتیں ہوتی ہیں, یا انقلاب لے آتے ہیں یا پھر اگر ناکام ہو جائیں تو گردن دینی پڑتی ہے. اب کیا کرتے ہیں بات, کیا وہ 25 دن پہلے تو 20 دن پہلے تو 40 دن پہلے تو منتیں کرتے تھے ہم ان کو, خدا کی قسم میڈم شیخ, کے آپ بیانیہ آپ کا ہٹ ہو گیا, پاپولر ہٹ ہو گیا, آپ نے ساری پارٹیوں کو آگے لگایا ہوا, ذرا ادھر سے ہاتھ تھوڑا رکھیں. اب بھگتے پھر اب کیا کیا جائے ہم میڈم شیخ؟ اچھا اب آپ بتائیں, کوئی بتائیں کہ کیا اس میں کیا سوچا جائے. اب آپ نے معذرت چاہتا ہوں آخری 2 جملے آپ کا سوال ہے کہ تحقیقات اور سنگین الزامات. بات تحقیقات سے آگے نکل گئی میڈم شیخ, بات سنگین الزامات سے آگے نکل گئی. 14 مہینوں کے بیانیے کا جادو چل چکا, پرچے, مقدمے, گرفتاریاں, حوالاتیں, جیلیں ہو چکی, عمران خان گرفتار ہو چکے, بلکہ گرفتاری پہ گرفتار ہو چکے, ملک کی سب سے مقبول ترین جماعت کے حصے بکھرے ہو چکے اور وہ اپنی بقا کی جنگ لڑ رہی ہے. تحریک انصاف کے 3 دھڑے بن چکے ہیں. مسائل مصائب اتنے آگے ہیں کہ اب ان ساری چیزوں کا کوئی وقت نہیں ہے, لیکن پھر بھی بے وقت کی راگنی اور بھینس کے آگے بین بجانے کی ہے کہ 2 کام کر لیں اگر جو ہونے نہیں ہیں. فائز عیسیٰ صاحب چیف جسٹس ہیں, ان کی سربراہی میں ایک بنا لیں, فل کورٹ ہی بنا لیں, سارے معاملے کو سم اپ کر لیں, یا کوئی ٹروتھ کمیشن بنا لیں. لیکن میرا خیال ہے یہ اب اس سے آگے نکل گیا ہے کام. اب یہ اور میرا لیکن بھٹی صاحب اگر آپ ایک طرف یہ کہہ رہے ہیں کہ انقلاب, اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ انقلاب کا کہتے تھے اب بھگتو, تو پھر کیا ضرورت ہے ٹروتھ کمیشن اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے سامنے کیسز لگوانے کی؟ ایک چھوٹی سی بریک کی مجھے اجازت دیجیے گا, میں اپنے باقی اینالسٹ کے سامنے یہ سوال رکھوں گی اور ان سے جواب جاننے کی کوشش اور ان کا تجزیہ بھی. ایک بریک کے بعد ویلکم بیک. ہم بات کر رہے ہیں 9 مئی کو جو سارے واقعات ہوئے اس سے متعلق 2 اہم انکشافات سامنے آئے ہیں. ایک عثمان ڈار صاحب نے جو کامران شاہد کو انٹرویو دیا ہے, دوسرا محمود مولوی صاحب نے ندیم ملک صاحب سے جو بات کی ہے. حفیظ اللہ نیائی صاحب, آپ کی کیا رائے ہیں ان دونوں باتوں کے اوپر؟ کون سی ان دونوں انٹرویوز کے اندر باتیں تھیں جنہوں نے آپ کو بڑا حیران کیا ہے, نہیں کیا؟ آلسو یہ جو محمود مولوی صاحب ایوان صدر میں بیٹھ کے پلاننگ ہونے کی بات کر رہے ہیں, اس کے اوپر بھی اگر آپ روشنی ڈالیں تو. جو کوئی پاکستان میں چل رہا ہے کچھ بھی تو نیا نہیں ہے, صرف نیا یہ ہے کہ یہ تحریک انصاف کے ساتھ ہو رہا ہے. نیا یہ ہے کہ تحریک انصاف کو اس بات کا پتہ نہیں ہے کہ یہ پاکستان کے اندر 70 سال سے لوگ جو ہے اسی مل سے نکل کے آئے ہوئے ہیں, اسی بھٹی میں سے جو ہے اس کا ایندھن بن کے آئے ہوئے ہیں. لیکن مجھے تو کل رات شعیب شاہین صاحب نے ایک فکرہ کہا, مجھے اتنا پسند ہے, شاید میں شاید شاہزیب خانزادہ صاحب کے پاس کہا, جو تحریک انصاف کے جو ہے کورٹ کمیٹی کے ممبر بھی ہیں, عمران خان صاحب کے وکیل بھی ہیں. میں نے وہ ٹویٹ بھی کیا. انہوں نے کہا جی کہ یہ تو ہم نے سن رکھا تھا کہ اغوا برائے تائیوان, یہ نہیں سنا تھا کہ اغوا برائے بیان. تو بندہ بیان دیتا ہے, اغوا اس کے بعد سامنے آتا ہے. یقین آنے میں سے پہلے کہ تھوڑا آگے بڑھوں, ایک بات میں حتمی بتا دوں, اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا. آپ کون سا بیان نہیں لے سکتے؟ آپ عثمان ڈار سے یہ بیان بھی لے سکتے تھے کہ میری صنف جو ہے عورت مرد نہیں ہے, عورت کی ہے. آپ انہیں یہ بھی کہہ سکتے تھے کہ میں ڈار نہیں ہوں, میں ٹرائبل ایریا کا پٹھان ہوں. یہ اس میں کون سی بات ہے کہ جب انسان کو ہر بندہ فلیش اینڈ بون کا بنا ہوا ہے اور اس کے اندر تکلیفوں کو عادی مجرم نہیں ہوتے سیاسی ورکر, یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ کمانڈو کی ٹریننگ کی اور تکلیف کے اندر بھی وہ برداشت کر سکیں. وہ کچھ بھی نہیں برداشت کر سکتے. مجھے یقین ہے, ملا ضعیف کی کتاب پڑھی تھی جب وہ گوانٹانامو بے سے رہا ہو کے آئے تھے, اور جو اندر جو انہوں نے ان کو سزائیں دیتے تھے, جیسا واٹر بورڈنگ ہوتی تھی, جیسا خوبت خانے تھے, بندہ لرز جاتا ہے کہ یار کیا نہیں ہوا. یہی چیز ہم پاکستان میں دیکھ چکے ہیں. اور میرے سامنے ایسے لوگ ہیں کہ جو تب سے لے کے آج تک ذہنی توازن جو ہے 20 سال کھوئے رکھا. میں ان کا نام نہیں لیتا ہوں, وہ سٹیبل نہیں, ہم سارے جانتے ہیں, قومی سطح پہ ان کو پہچانے جا رہا ہے کہ وہ بیچارے انہی اذیتوں کی وجہ سے پوری زندگی وہ ذہنی طور پہ اپنا وہ توازن جو ایک نارمل انسان کو ہوتا ہے وہ نہیں رہا. اب تحریک انصاف والے بیچاروں کے لیے 4 راستے رہ گئے ہیں. وہ کہتے ہیں نا دنیا میں تحریک انصاف والوں کے لیے راستے 4 ہی ہیں. پہلی بات یہ ہے کہ تحریک انصاف والے جو ہیں وہ معافی مانگے, پارٹی چھوڑے,
سیاست سے دستبرداری کیا کرے اور باقی زندگی اللہ میاں کی یاد کے لیے کونے میں بیٹھ کے وقف کرتے. یہ تو ہے ان کا بڑا سب سے ان کو سب سے بڑی سہولت حاصل ہے. یہ تو بڑا ہی جو ہے بڑا زبردست راستہ ہے. ایک راستہ اور بھی ہے کہ وہ پوری زندگی روپوش رہیں, زیر زمین رہیں یا کسی گھاٹی میں غار میں رہیں اور اپنے آپ کو کبھی بھی سامنے نہ لائیں, یا پاکستان سے دوڑ لگے تو رائے فراغ اختیار کر لیں. ایک یہ طریقہ ان کو زندگی گزارنے کا. ایک تیسرا طریقہ بھی ہے, اور تیسرا طریقہ یہ ہے کہ وہ جیل چلے جائیں, حکومت خانوں میں رہیں اور پھر اس کا برداشت کر سکتے ہیں تو پھر خرچ ہو جائے. میرا خیال ہے کہ یہ سہولتیں ان کو ساری میسر ہیں, ان میں سے ایک ان کو چننی چاہیے. جو لوگ بیان دے رہے ہیں میں سمجھتا ہوں کہ بالکل صحیح کر رہے ہیں. میری سب کو یہ دعائیں جو خدا کے واسطے اگر اس بیان سے فائدہ کچھ نہیں ہونا, اگر کچھ چھٹکارا مل سکتا تو آپ دے کے نکل آئے. لیکن میں ایک بات آپ کو بتا دوں کہ حالات ہمارے جو ہیں وہ اس سے ٹھیک ہونے کے نہیں ہیں. عمران خان صاحب کو تو میں نے وہ کئی دفعہ کہا ہے کہ عمران خان صاحب ہیں ہی نہیں الیکشن کے اندر, جو چاہے فروری میں کرائے چاہے مارچ میں. تو پھر مقصد کیا ہو سکتا ہے؟ اچھا دو سوال ہے میرے آپ سے. پھر اس طرح کے بیان سے اگر آپ سمجھتے کچھ ٹھیک نہیں ہونا تو پھر مقصد کیا ہے؟ دیکھیں بات یہ کہ پہلی بات تو یہ میں نے بتایا نا کہ پہلی دفعہ نیا نہیں ہو رہا, طریقہ کار تھوڑا مختلف ہوتا ہے. یہ پہلے ہر دفعہ یہ ہوتا ہے کہ جی اسی طریقے سے نواز شریف صاحب کو 2018 کے اندر جو ان کی پارٹی کے ساتھ سلوک ہوا ہے ان سے فرق تھا کوئی. چلیے یقین ہے کہ چونکہ نواز شریف صاحب وغیرہ نے اتنی رجسٹ نہیں کیا یا اس طرح کی حرکتیں نہیں کی جیسے بھٹی صاحب بتا رہے کہ عمران خان صاحب وغیرہ نے تجاوز کیا ہے, تو اس لیے شاید ان کو وہ سختی نہیں جھیلنی پڑی. لیکن مورل صحیح ہوئے. مقصد یہ ہے جی کہ ہر انسان کی ایک اپنی نفسیات ہوتی ہے. اس وقت پاکستان کے اندر آگے بڑھنے کا راستہ ایک ہی ہے. ان کا یہ خیال ہے کہ جی اس طریقے سے خیال تھا کہ عمران خان جیل میں ٹوٹ جائے گا. مجھے لگتا ہے کہ عمران خان جیل میں نہیں ٹوٹا. عمران خان جو ہے انہوں نے وہ دباؤ برداشت کیا. میں تو خیر اس بارے میں ہمیشہ سے میری حتمی رائے تھی اس کو چھوڑے کہ یہ ان کو مایوسی ہوگی سارے معاملوں میں. اب ان کا یہ خیال ہے کہ ان ساری گرفتاریوں سے ان کے قریب کی سازیوں کر کے اور ان کو اکیلا چھوڑ دیں گے تو پھر کیا فرق پڑے گا. بھائی یہ الیکشن تو آپ کو ٹرے میں مل رہا ہے. اچھا سر, کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جنوری میں الیکشن بھی نہیں ہوتا. چلیں لیٹس سیو دیٹ فار another day. مجھے جلدی سے بس یہ بتا دیجیے گا, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جس طرح سے باتیں ہو رہی ہیں, چلیں ہم یہ بھی مان لیتے ہیں باتیں فورس کروائی گئیں, بہت بیچارے جس طرح سے حالات میں آ رہے ہیں یہ بھی مان لیتے ہیں, لیکن جس طرح سے پوری کی پوری چین آف ایونٹس ہے, اس سے پہلے بھی ہم نے دیکھا کہ وہ چیزیں ہوتی چلی آئیں. کیا اس میں سے 1% بھی چیز درست نہیں ہے اور زمینی حقائق کے مطابق نہیں ہے؟ کیا سب کچھ خود ہی سے بنایا ہوا اور دباؤ میں بس بولی جا رہے ہیں؟ الینا کچھ لوگ تو اب کہہ رہے ہیں, کم از کم جب میں یہ باتیں آپ کو کئی باتیں بتائی ہیں اس وقت ظاہر ہے کہ آپ نے تھوڑی حیرانگی تھی. میں نے کہا الیکشن نہیں ہوں گے, پھر میں نے کہا جی الیکشن بھی نہیں ہوگا اور ہو سکتا ہے کہ غیر معمولی حالات پیدا ہو جائیں. یاد ہے میں نے تو اب دوبارہ دہرانا نہیں چاہتا فکرہ کہ یہ بھی ہو سکتا ہے, یہ بھی ہو سکتا ہے. یہ بھی کہا کہ جی ساری عدالتوں کے لیے دسمبر جنوری میں ایک PCO ٹائپ چیزیں بھی آئیں گی. یہ ساری اپنی جگہ موجود ہے. دیکھیں کرائسس یہ ہے کہ یہ سارا کچھ جو ہو رہا ہے یہ ان کے اندر مطلب یہ جو سب کچھ ہو رہا ہے اس میں مجھے تو کوئی بغیر لفظ چبائے میں کہتا ہوں کہ اس کا ذمہ دار عمران خان ہے, کیونکہ عمران خان صاحب سال کی جو ٹریننگ کرتا رہا ہے جس سے اکساتا رہا ادھر ہی جو عثمان ڈار نے بات کی ہے اس میں 100% قصور انہیں کا ہے. لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جس مقصد کے لیے کام ہو رہا ہے کہ عثمان ڈار کے خلاف جو 18 پرچے ہیں وہ معافی مل گئی ہے کہ انہوں نے یہ بیان دے دیا ہے, اس کا مطلب پرچے جھوٹے تھے. اصل بات یہ تھی کہ یہ بیان دو. تو اگر بیان سے 9 مئی میں جو عمران خان صاحب نے جو سارے پرچے ختم ہو گئے ہیں, گواہی دیتا ہوں کہ عمران خان ذمہ دار ہے, تو جب پھر اس کے بعد آپ کیوں باقی کیا کڑا ڈنڈا ہے کہ آپ بات ختم ہے سزا دینا یا 9 مئی کے واقعے کی سزا کرنا باقی سزا نہیں دینا, یہ بیانات لینا ہے, اس کے لیے اغوا کرنا ہے, لوگوں سے بیانات دینا ہے. مظہر عباس صاحب کو بھی شامل گفتگو کرتے ہیں. مظہر صاحب آن اے سیریس نوٹ, انٹرویو تو نیوز وردی تھا اور کسی بھی انٹرویور کے لیے بڑی اہم بات ہوتی ہے کہ انٹرویو نیوز وردی ہو, مطلب ورنہ ہم شاید اس کو ڈسکس نہیں کر رہے ہوتے. کل سے یہی انٹرویو ڈسکس ہو رہا ہے نا, چاہے اس کا ون اسپیکٹ ڈسکس ہو رہا ہو یا دوسرا اسپیکٹ ڈسکس ہو رہا ہو.
लेकिन अब इंटरव्यू के कंटेंट पर आ जाते हैं जी। पहली चीज तो ये कि इन दोनों लोगों को गिरफ्तार कर लेना चाहिए, क्योंकि ये तो फिर इसका मतलब ये है कि ये इस कॉन्स्पिरेसी का हिस्सा थे। अगर ये कॉन्स्पिरेसी थी और महमूद मौलवी साहब खुद ये अगर कह रहे हैं कि जी मैं तो उस मीटिंग में मौजूद था, तो ये तो अकम्प्लिस हुए, इसलिए कि इन्होंने तो फिर इसका मतलब ये कि ये सबका हिस्सा थे, और फिर जब इन पर दबाव आया फिर वो हुआ, तो आज वो फिर निकल गए हैं और अब आके वो सारी बातें कर रहे हैं। तो मैं तो इस इंटरव्यू को उस लिहाज से बाय नहीं करता, इसके कंटेंट को देखिए। नियाज़ी साहब इसके विटनेस होंगे, हमने जुल्म की दास्तान भी सुनी है भुट्टो साहब के हवाले से 70s में। फिर मैं ज़ाती तौर पे मैं पीटीवी पर एक शो किया करता था, मुझसे ये कहा गया कि जुल्फ़िकार के कुछ लोगों के इंटरव्यू करने हैं आपने, तो मैंने कहा मैं इंटरव्यू कर लूंगा। कहने लगे नहीं, क्वेश्चंस जो हैं वो इस्लामाबाद से आएंगे। तो मैंने कहा मैं क्वेश्चंस तो अपने मतलब से करूंगा, अपने लिहाज से करूंगा, मैं किसी बाहर से आए हुए सवालात की बुनियाद पे नहीं करूंगा। तो उन्होंने फिर मैंने इंटरव्यू नहीं किए, और उसके बजाय मैंने जाके नेक्स्ट डे अपने अखबार में खबर दी है कि जुल्फ़िकार के लोगों से कन्फेशनल स्टेटमेंट जो है वो उनके टेलीविजन पे नश्र किए जाने। ज़ाहिर उस वक्त पीटीवी हुआ करता था। क्या उससे फिर उसके बाद एमक्यूएम के ज़माने में 92 में हमने देखा, 92 में एमक्यूएम के लोगों को उठा के लाया जाता था, उनके चेयरमैन जब जो प्रेस कॉन्फ्रेंस करे, तो प्रेस कॉन्फ्रेंस उस ज़माने में भी होती थी। जब चेयरमैन ने पहली मरतबा अजीम तारिक ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, तो पीछे इंटेलिजेंस के लोग खड़े हुए थे जब प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही थी। इन सारी चीज़ों से क्या पीपल्स पार्टी ख़त्म हो गई, क्या दूसरी जमातें ख़त्म हो जाती हैं? पता नहीं हम तारीख से सबक क्यों नहीं सीखते इन चीज़ों से। बहुत सीधी सी बात है, 9 मई का वाक़या इंतहाई काबिल मज़म्मत था। जिन लोगों ने किया उनको पकड़ें, उनको गिरफ्तार करें, उनकी तहकीकात करें, उनका ट्रायल करें। 5 महीने से आप ट्रायल ही शुरू नहीं कर रहे 9 मई का। यानी इतना कहा तो ये जा रहा था कि बिल्कुल सारे सबूत मौजूद हैं तो ट्रायल करें, सजा दें, खत्म हो गई बात। जब किसी भी पार्टी को या किसी भी उसको करने के लिए आप पॉलिटिक्स खेलना शुरू कर देते हैं, तो आप दरअसल केस को डैमेज कर रहे होते हैं। मुकदमा चलाएं, मुकदमा साबित होता है तो उन्हें सजा होनी चाहिए, उस चीज से फर्क पड़ेगा। लेकिन अगर आप किसी वाक़े की बिना पे आप सिर्फ पॉलिटिक्स करेंगे, उनको पॉलिटिकल मेन स्ट्रीम से बाहर करेंगे, तो ये याद रखें कि तारीख हमारे सामने है और ज्यादा पुरानी तारीख भी नहीं है। 40 आपने ये भी कहा ना कि हम बेशक इसके ऊपर बात कर रहे हैं कि क्या तरीकाकार है, बड़ा इंपॉर्टेंट है और बिल्कुल गलत है, लेकिन जो कंटेंट वो ये सारे लोग नहीं अलीना, ये सारे लोग, महमूद मौलवी साहब भी और भट्टी साहब कह रहे थे नहीं जानते, वो कराची के हैं, मैंने बने हैं, वो इनको उस्मान डार साहब को और भी बाकी जितने आ रहे हैं उन सबको अदालत में ले जाएं, वहां जाके वो कन्फेशन दें, 164 दें, वहां जाके आप जो भी एज ए विटनेस। मैं यही पूछना चाह रही थी, क्या आगे ये भी न्यायी साहब तो कह रहे हैं कि वो बयान के बदले जितने केसेस थे सारे के सारे, कोई 18 उस्मान डार पे शायद कह रहे हैं पर्चे हुए थे, वो खत्म हुए हैं। अब दिस इज न्यूज फॉर मी, लेकिन भट्टी साहब क्या आगे ऐसा होने वाला है? क्या ये लोग आगे चेयरमैन तहरीक इंसाफ या आगे कोई बयानात भी देने वाले हैं या वादा माफ गवाह बनने वाले हैं, इस टाइप का कुछ? मैडम शेख, पहली बात तो ये कि आप पीटीआई में नहीं हैं, लेकिन एहतियातन पीटीआई छोड़ दें, वरना कामरान शाहिद की मेज़बानी आपको भुगतना पड़ेगी। अच्छा, दूसरी बात ये है कि मैडम शेख के उस्मान डार साहब धमकी दे रहे हैं मुझे ऑन एयर, इस वक्त तक घर अभी तक नहीं पहुंचे। ये नोट कर ले, कुछ हुआ तो भट्टी साहब पे डाल देना। कोई मेरा आप लोगों को पता है कहाँ जाना है। हाल ही कोई नहीं था, और कोई हाल ही नहीं कोई हाल ही नहीं था। मैंने बड़ा सोचा लेकिन आप नहीं मानी। फिर मैं वैसे जोक्स अपार्ट, कामरान शाहिद पे बात आए तो मैं तो जान लड़ा दूंगा। तो दूसरी बात मैडम शेख के ये मुझे बताएं कि जो कुछ हो रहा है, मान लिया मैं तो इसमें आपके साथ 100% एग्री करता हूं कि कानून, आइन, इखलाकियात, असूल, मंतक वगैरह वगैरह ये सारे जो है ये उसके मुताबिक नहीं हो रहा। लेकिन मैडम शेख जो कुछ कहा है लोगों ने,
उसमें से एक दो बातों के अलावा बताएं कोई बात झूठी कही हो, कि कोई बात ऐसी हो जो आपको या मुझे पहले से पता ना हो या हम पहले से प्रोग्रामों में डिस्कस ना कर चुके हों। क्या एक तकर्री पर झगड़ा था? क्या लॉन्ग मार्च सिर्फ सिर्फ लॉन्ग मार्च ही था? कि ये तो यानी ये मुझे आप सही कह रहे हैं भट्टी साहब, मैं इसीलिए तो ये पूछ रही हूँ। सवाल अक्सर करती थी और जब बात आप सही कह रहे हैं। अभी मैंने न्यायी साहब से भी इसीलिए सवाल किया। मैं अब जब हम कंटेंट के ऊपर बात कर रहे हैं, मुझे ये बताएं तो अब इस इंकशाफ का मकसद क्या और फायदा क्या होगा? चाह रहा था कि ये मुझे बताएं ना, ये समझाएं मुझे। मैं वही बताने जा रहा हूँ। मैं वही मौलवी साहब हों या कराची के मौलवी साहब हों या सियालकोट के डार साहब हों, वो सारी वही बातें कर रहे हैं जो हम पहले सुन चुके थे, नंबर 1। नंबर 2, अब और प्रेस कॉन्फ्रेंसेस होने वाली हैं और इंटरव्यूज़ आने वाले हैं, वादा माफ गवाह और भी आएंगे। और तीसरी बात यह है कि जो सुना जा रहा है, जो कहा जा रहा है, उसमें यह है कि तहरीक इंसाफ के वही सियासतदान रह जाएंगे तहरीक इंसाफ में जो इस वक्त रोपोश हैं, जो अंडरग्राउंड हैं या जो इलादा हैं। हाँ, तहरीक इंसाफ के जितने भी छोड़ गए हैं उनमें 80% से जब बात हुई इनडायरेक्ट, वो सारे एक और प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के लिए भी तैयार हैं वक्त बदलने पर, कि हम दबाव की वजह से छोड़ गए, हम अपनी पार्टी अपने घर को कैसे छोड़ सकते हैं, और एक मरतबा फिर वो आपदीदा होंगे और फिर पार्टी में आएंगे। भट्टी साहब, ये ख़तरनाक कितना हो सकता है, या फिर बस ये इंटरव्यूज़ और बयानात तक ही रहेगा? हो सकता है मैडम शेख, बिल्कुल हो सकता है। उसकी वजह यह है कि ये जो सिलसिला एक तरफ चल रहा है, दूसरी तरफ इलेक्शन करीब आ रहे हैं। अगर इलेक्शन हो जाते हैं तो क्या हम किसी इस बंद गली से निकल पाएंगे? क्योंकि वो लेवल प्लेइंग फील्ड या शफाफ इलेक्शन नहीं होंगे, फेयर नहीं होंगे, सारों को लेवल कंटेंट ऑफ द इंटरव्यू होते तो फिर क्या होगा? कंटेंट पहले तो यहाँ पे बात हो रही थी अभी कि इससे ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हैं, ये इंटरव्यूज़ हैं, इनसे क्या कोई फ़र्क पड़ रहा है? तो मेरे ख्याल से अभी जो एक गैलप का सर्वे आया है उससे ही हमें अंदाज़ा हो गया है कि कितना फ़र्क पड़ रहा है, और कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ रहा। क्योंकि वो जो गैलप का सर्वे है वो आया तकरीबन 1 महीने बाद, 9 मई के वाक़ये के 1 महीने बाद, और उसी से आपको अंदाज़ा हो गया कि पीटीआई का जो वोटर है वो अभी भी इमरान खान साहब के साथ और पीटीआई के साथ खड़े हैं। बल्कि इतनी देर, इतने सबूत, इतनी चीज़ें, इतने इंटरव्यूज़, इतने प्रेस कॉन्फ्रेंसेस सामने आ गए, इतने बयानात पीटीआई की तरफ से सामने आ गए, लेकिन उनका वोटर अभी भी उनके साथ खड़ा है। देखिए, मैंने जैसे कहा, मेरी राय में जो कंटेंट है हो सकता है ये सही हो, लेकिन मैं यहाँ पे बैठ के फैसला ये नहीं कर सकती। अगर आप एक कोर्ट कन्फेशन अदालत में लेके जाएं, वो उठा के बाहर फेंक देते हैं, वो कहते हैं सबूत लाएं। आप सिर्फ और सिर्फ जस्टिस बाबर सत्तार का फैसला पढ़ लें जो शरियार अफरीदी के उन्होंने केस में लिखा, या परवेज इलाही का पढ़ लें, यास्मीन राशिद का पढ़ लें। वो सब कहते हैं आप सबूत तो लाएं, बल्कि वो कहते हैं शरियार अफरीदी पे केस बनाया है कि वो 80 दिन जेल में जब थे तब वो लोगों को उकसा रहे थे। तो जिस पे जज पूछते हैं कि वो कैसे उकसा सकते हैं लोगों को जब वो जेल में थे। तो इस किस्म के अगर आप केसेस बनाएंगे और आप सबूत नहीं लाएंगे, और नहीं, जैसे अब साइफर केस, लेट्स से साइफर केस चल रहा है, या अब 9 मई की जो तहकीकात 9 मई से मुतल्लिक भी अदालतों में चल रहा है सारा का सारा मामला, तो अगर ये लोग जाके वहाँ पर गवाही देते हैं और वो मैजिस्ट्रेट के सामने, जारी बात है 164 का जो बयान है, तो फिर क्या इसमें कोई शक व शुबा रहेगा? वो जब जाएंगे अलीना तो तभी इस पे बात हो सकती है, लेकिन फिर भी अदालतें कहेंगी कि आप सबूत तो लेके आए। सबूत अभी तक हमें कितनी बार बताया गया, आप बताएं। हमारे पास फोन कॉल्स हैं, हमारे पास वीडियोस हैं, हमारे पास मैसेजेस हैं, हमारे पास इनकी ट्वीट्स हैं, तो फिर अदालतों में लेके जाएं। कब से ये केसेस चल रहे हैं, कोई अभी तो नहीं शुरू हुए। ये बजाय इसके कि आप इंटरव्यूज कराएं, बजाय इसके कि आप प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कराएं। हम बहुत बार इस शो पे बात कर चुके हैं कि कैपिटल हिल में जो राइट्स हुई थी, 2 साल लगा के उन्होंने तहकीकात की, सही मजबूत केसेस बनाए, और एक के बाद एक सख्त से सख्त 18 साल उनको सजाएं दी। तो सजाएं दें, लेकिन केसेस तो बनाएं, बजाय इसके कि आके आप ये एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, उनको आप घर भेज देते हैं। और वो भी हम सबको नजर आ रहा है कि किस तरह ये प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की जा रही हैं। अच्छा, ये बड़ा अहम है, क्योंकि हमेशा जो 9 मई को हुआ और उसके बाद चेयरमैन तहरीक इंसाफ की पूरी सिचुएशन को, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पूरी सिचुएशन को, अमेरिका में जो कैपिटल हिल रायट्स हुए थे, तसादुम
ہوا تھا اس سے کمپیئر کیا جاتا ہے، لیکن یہ چیز یہاں پر فرق نظر آتی ہے کہ وہاں پر باقاعدہ اس میں شفاف تحقیقات ہوئیں، شفاف اس میں ایک عدالتی پروسیجر چلا اور اس کے نتیجے میں پھر فرد جرم عائد ہوئیں اور سزائیں ہوئیں. یہاں پر یہ چیز ضرور مسنگ نظر آتی ہے. تو ہم دیکھ رہے ہیں آگے سلسلے میں کیا ہوتا ہے. ہمارے تجزیہ کاروں کی آپ نے رائے بھی سنی، تجاویز بھی سنی. آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیں، اللہ حافظ.